अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान उन न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन वजीराबाद के इंतखाबात के सिलसिले में इजलास का इनेकाद। इजलास में इलेक्शन बोर्ड के मेंबरान समेत प्रॉपर्टी डीलर्स की बड़ी तादाद ने शिरकत की। डिविजनल ब्यूरो चीफ जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन वजीराबाद के इंतखाबात में गहमा गहमी अरूज पर। उम्मीदवार सदर इरफान और जनरल सेक्रेटरी मियां जाहिद की तरफ से मेंबरान प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन के एहसास में पुरतकल्लुफ इशाइये का एहतमाम किया गया। इस मौके पर मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्ररीन ने कहा कि प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन के इंतखाबात जूं करीब आ रहे हैं। उम्मीदवारों और मेंबरान के दरमियान बाहमी राब्ते बढ़ गए। उम्मीदवार अपनी जीत के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। यकीनन मेंबरान ऐसे ओहदेदारान का इंतखाब करेंगे जो एसोसिएशन की बेहतरी के लिए अपनी खिदमात सर अंजाम दे सकें, प्रॉपर्टी डीलर्स के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। इरफान भट्ट और मियां जाहिद की खिदमात को फरामोश नहीं किया जा सकता। हमें कभी उम्मीद है कि उनका पैनल कामयाब होकर एसोसिएशन की मजबूती बेहतरी के लिए भरपूर कोशिश करेगा, मेंबरान की तवक्कुआत पर पूरा उतरेगा। इलेक्शन बोर्ड शफाफ इलेक्शन करवाने के लिए अनतहक मेहनत कर रहा है। इलेक्शन बोर्ड की ये काविश काबिल तहसीन है। चेयरमैन अवामी सहूलियात कमेटी लोकल गवर्नमेंट कम्युनिटी डेवलपमेंट डिपार्टमेंट हमाद अवान का अवाम के नाम अहम पैगाम। आइए देखते हैं उनका पैगाम। हमाद अवान मेरा नाम है, चेयरमैन लोकल गवर्नमेंट पंजाब। जैसे कि आजकल पाकिस्तान में जो है वो सियासी लिहाज से माहौल काफी गर्म है, तो इस पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरीके से पाकिस्तान में सियासी वर्कर्स को जो है वो उस पर जुल्म सितम किया जा रहा है, चाहे वो किसी भी जमात से हो। लेकिन आजकल एक हॉट इशू जो चल रहा है जिसमें शहबाज गिल साहब का जो है, शहबाज गिल साहब ने इतनी सी बात की, छोटी सी बात, मरियम नवाज ने, शहबाज शरीफ ने, ख्वाजा आसफ ने और नवाज शरीफ ने, अयाज सादिक ने जिस तरीके से आर्मी को, एस्टेब्लिशमेंट को नाम लेके फ्लोर ऑफ द हाउस अयाज सादिक बोला है और सबने एग्जाम लगाए। मरियम नवाज ने यहाँ तक कह दिया कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे मर्दी है, तो भाई उनसे क्यों नहीं पूछा गया? शहबाज गिल की इतनी सी बात थी। तो मैं ये समझता हूँ कि ये दोहरा मेयार इस मुल्क में चल रहा है, इसको खत्म होना चाहिए। सरकारों को जो है वो अपने हदूद में रह के काम करना चाहिए और पाकिस्तान में जो लॉ है, जो कानून है, वो एक बराबरी पे होना चाहिए कि सजा जजा एक होनी चाहिए। और जिस हवाले से एक तो वो एयरवाई को बंद कर दिया, जो खान साहब की तकरीर सुना रहा है उसको बंद कर दिया, और अब जो हुआ है कि खान साहब की जो है वो स्पीच किसी भी चैनल पे नहीं चल सकती। तो मैं ये समझता हूँ कि आजकल जो ये हुकूमत है, आजकल पाकिस्तान में सिविल मार्शल लग चुका है। तो इस टाइम जो है वो पाकिस्तानी कौम सब कुछ देख रही है। पाकिस्तानी कौम ये देख रही है कि पाकिस्तान में वो कह रहा है। तो आज तक पाकिस्तानी कौम को इन्हीं सियासतदानों ने, इन्हीं बड़ेरों ने शौक नहीं आने दिया। खान साहब ने लोगों को शौक दिया और लोग इस टाइम सिस्टम को समझ चुके हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान के लिए पाकिस्तान की जो प्राइम मिनिस्टरशिप है वो बिल्कुल छोटी सी बात है। इस टाइम खान साहब को वज़ारत उस्मा की बिल्कुल कभी कोई किसी किस्म की जरूरत नहीं है। खान साहब इससे बहुत आगे निकल चुके हैं। वो इस कौम की, इस आने वाली नस्लों की, हम सब की उनकी जंग लड़ रहे हैं कि हम आजादी से, हम इज्जत से इस मुआशरे में, इस दुनिया में जो है वो अपना नाम पैदा कर सके और अपनी पहचान बना सके। इस टाइम पाकिस्तान को जिस तरीके से खान साहब के ऊपर जो 780A का पर्चा दिया गया है और खान साहब ने इकराम मुत्तहदा में खड़े होकर कहा कि मुसलमान जो है वो दहशतगर्द नहीं है और इस्लामोफोबिया की बात हुई, और जिसने पूरी दुनिया में बात की, जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया, मुसलमानों का नाम रोशन किया, उस पर इल्जाम लगा दिया दहशतगर्द। उसने क्या बात की है कि जी आपने वो जो खतून जज उसके खिलाफ आपने क्यों बात की, आपने IG के खिलाफ बात क्यों की है, और वहां पे जो खबर शामिल करते हैं शोरकोट से। बुनियादी मरकज खाकी लखी के MT रफीक ने इदारे को अपनी जागीर बना लिया और सरसब्ज दरख्त काटना उसका वतीरा बन चुका है। उसने वहां पर अपने मवेशियों के लिए चारा काश्त भी कर रखा है। बुनियादी मरकज के अंदर मुर्गियों खरगोशों का मस्कन बना हुआ है। सेहत मरकज में आने वाले से नारवा सलूक करना उसका मामूल बन चुका है। उन्हें अपने प्राइवेट क्लिनिक पर आने के लिए मजबूर करता है। उसने बहुत से दरख्त काट दिए जिसका उसे कोई इख्तियार नहीं। जब इस सिलसिले में मीडिया नुमाइंदगान ने इंचार्ज डॉक्टर से उसका मौक़िफ़ लेना चाहा तो उन्होंने मीडिया नुमाइंदगान के साथ हितकमेज़ रवैया अपनाते हुए कहा कि मैं आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगी, आप मेरे इदारे से निकल जाएं। MT रफ़ीक को डॉक्टर साहबा की आशीर्वाद भी हासिल हैं।
مری سے مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق MPA میجر ریٹائرڈ لتاسب ستی نے UC دریا گلی کا کرنا سٹاپ کے پاس ہونے والی لینڈ سلائیڈنگ کا دورہ کیا۔ اس دوران ڈپٹی جنرل سیکرٹری PTI ضلع راولپنڈی راجہ ندیم عباسی، نائب صدر PTI تحصیل مری راجہ ضیاء الرحمان، سابق جنرل سیکرٹری یوتھ ونگ تحصیل مری شمس الدین عباسی اور کامران عباسی ان کے ہمراہ تھے۔ اس موقع پر دریا گلی لینڈ سلائیڈنگ کے حوالے سے ڈپٹی جنرل سیکرٹری تحصیل مری مفتی ارشد عباسی، سابق نائب صدر تیمور عباسی، فیصل عمر عباسی دیگران نے MPA لتاسب ستی کو بریفنگ کیا اور سلائیڈ سے متاثرہ گھروں کی بھی تفصیلات بتائیں، جس پر MPA نے محکمہ ہائی وے کو فل فور لینڈ سلائیڈنگ کو روکنے کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایت کی۔ بعد ازاں تیمور عباسی سابق نائب صدر کے گھر میں پارٹی رہنماؤں سے ملاقات بھی کی گئی۔ کوہاٹ میں صحافیوں کی فلاح کے لیے کام کرنے والی نجی تنظیم نے 2 روزہ ٹریننگ کا اہتمام کیا۔ مقامی صحافیوں نے اس ٹریننگ کو مفید قرار دیا، جس میں لوکل گورنمنٹ کی 36 خدمات کے بارے میں بتایا گیا۔ مزید جانتے ہیں عبدالباسط کی اس رپورٹ میں۔ کوہاٹ پریس کلب ممبران اور یونیورسٹی کے طالب علموں کے لیے ایک نجی تنظیم نے 2 روزہ لوکل گورنمنٹ کے 36 خدمات اور میڈیا کے رول کے عنوان سے ٹریننگ ورکشاپ کا اہتمام کیا، جس میں جرنلزم ڈپارٹمنٹ کے طلباء و طالبات سمیت مقامی صحافیوں نے حصہ لیا۔ نوجوان صحافیوں نے اس ٹریننگ کو بہت اہم قرار دے دیا اور اس حوالے سے عوام میں شعور بیدار کرنے کا عزم کیا۔ آج کی جو ٹریننگ یہاں پہ 2 روزہ یہاں پہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا ہے، اور آج کی جو ٹریننگ ہے اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ جتنے بھی کوہاٹ میں صحافی کام کر رہے ہیں مختلف شعبوں میں، چاہے ان کا تعلق پرنٹ میڈیا سے ہے، سوشل میڈیا سے ہے یا الیکٹرانک میڈیا سے ہے، وہ یہاں پر آ کے آج کا جو ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ TMA جو ہے کوہاٹ میونسپل کمیٹی وہ کس طریقے سے اور کون کون سی سروسز عوام تک جو ہے وہ پرووائڈ کر رہی ہیں۔ تو آج کا یہ جو سیمینار ہے 2 روزہ سیمینار بہت انفارمیٹیو رہا۔ بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جن پہ شاید پردہ پڑا ہوا تھا یا جن پہ شاید دھول پڑی ہوئی تھی، ان سے وہ گرد ہٹی ہے، ان سے وہ کہہ لیں کہ وہ ڈسٹ ہٹی ہے، اور ہمیں چیزیں بہت صاف طریقے سے نظر آئی ہیں، اور انشاءاللہ ان تمام چیزوں کو، ان تمام سروسز کو، اس تمام معلومات کو آگے عوام تک پہنچانا اب ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ 2 روزہ جاری رہنے والے سیشن میں مقامی حکومتوں کی تمام 36 خدمات کے حوالے سے بات ہوئی اور میڈیا کے کردار پر سیر حاصل گفتگو ہوئی۔ عبدالباسط، آن نیوز، کوہاٹ۔ عارف والا کو سرسبز و شاداب بنانے اور ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے مونسون شجرکاری مہم جاری۔ ڈپٹی کمشنر پاک پتن سید آصف حسین شاہ، اسسٹنٹ کمشنر اظہر طارق بھٹو، MSTHQ ہسپتال ڈاکٹر روف الوی اور تحصیل فارسٹ آفیسر نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں شجرکاری میں حصہ لیا اور اپنے اپنے حصے کا پودا لگایا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر سید آصف حسین شاہ کا کہنا تھا کہ درخت انسانی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے، شہری شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ تحصیل فارسٹ آفیسر دلدار حسین کمبو کے مطابق مہم کے دوران تحصیل بھر میں 2,60,000 پودے لگائے جائیں گے۔ اور ادھر میاں والی میں داؤد خیل سابق ممبر اسلامی نظریاتی کونسل، چیئرمین امام خمینی ٹرسٹ ماڑی انڈس سے ضلع میاں والی، سوشل ویلفیئر آفیسر خضر حیات خان، رضوان احمد سابق ڈائریکٹر انفارمیشن تنویر خالد، انجمن اسیران میاں والی کے سینئر نائب صدر سید عابد حسین، ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر سرگودا نے ان کے دفتر میں ملاقات کی اور علامہ صاحب کی خدمات کو خوب سراہا۔ بیورو چیف کیسر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق میڈیا سے بات کرتے ہوئے خضر حیات خان کا کہنا تھا کہ ہمارے ضلع میاں والی کے لیے علامہ افتخار حسین کسی سرمایہ سے کم نہیں۔ انہوں نے بلوث خدمت انسانیت میں ایک اہم کردار ادا کیا جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، اور ہر شعبہ ہائے زندگی میں علامہ صاحب کی خدمات نمایاں ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق لیبر یونٹی یونین آف آئسکو کا اجلاس 23 اگست 2022 کو فیلڈ IESCO 11 بجے اسٹاف کے عوامی احتجاج تشدد کے پس مناظر میں لیبر یونٹی کے M&T عہدیداران نے مزید مریڈ حسن راولپنڈی میں میٹنگ کی، جس میں مرکزی صدر عاشق خان، سید تنویر حسین شاہ، سمیع اللہ عمر خیل، سید مبارک شاہ اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ چیئرمین لیبر حشمت علی نے سٹی سرکل M&T یونٹی کے کہا کہ افرادی قوت کی کمی کے IESCO کی وجہ سے ملازمین پر زیادہ بوجھ ہے۔ عمر رسیدہ اہلکار نامناسب حالات میں ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ ہر آئے دن بجلی کے حادثات میں شہید ہو رہے ہیں، جو کہ ایک تشویشناک امر ہے۔ وادی حسین، وائس چیئرمین M&T سٹی سرکل نے حکومت کی طرف سے FPA دیگر ٹیکسوں میں حالیہ اضافے کی وجہ سے آئسکو ملازمین کے ساتھ عوامی تنازعات بڑھتے ہوئے واقعات پر تشویش کا اظہار کیا۔ مزید کہا کہ FPR کے اہلکار اضافی تنخواہ، الاؤنسز اور مراد کے لطف اندوز ہو رہے ہیں، لیکن عوام کے
IESCO غصے کا سامنا ملازمین کو کرنا پڑ رہا ہے۔ ادھر بہاول نگر میں تھانہ سٹی اے ڈویژن بہاول نگر پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن۔ SDPO صدر سرکل مہر ندیم افضال کی پریس کانفرنس۔ ملزم کے قبضے سے 178 بوتل ولائتی شراب برآمد اور زیر استعمال کار ہونڈا سٹی بھی پولیس حراست میں لے لی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے سعید احمد سے۔ جی سعید، مزید آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، آپ کو بتاتے چلیں بہاول نگر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فیصل گلزار کی ہدایات پر ضلع بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہیں۔ SDPO صدر سرکل مہر ندیم افضال کی سربراہی میں SHO تھانہ سٹی اے ڈویژن سیف اللہ حنیف نے پولیس ٹیم کے ہمراہ پل فوڈوا پر کارروائی کرتے ہوئے بھاری مقدار میں ولائتی شراب کی کھیپ پکڑ لی۔ دوران ناکہ بندی ولائتی شراب کی اسمگلنگ کرنے والے ملزمان عامر مسیح، ولد حنیف مسیح، قوم مسیح، سکنہ دروگہ والا کو گرفتار کر کے ملزمان کے قبضے سے 178 ولائتی شراب کی بوتلیں برآمد کی۔ ملزمان کے زیر استعمال کار ہونڈا سٹی بھی حراست میں لی گئی۔ ملزمان کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ کا اندراج کر کے تفتیش کا عمل جاری ہے۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فیصل گلزار نے کہا کہ منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ منشیات ایک لعنت ہے جو ہماری نوجوان نسل کو تباہ کر رہی ہے۔ عوام الناس کا بھی فرض ہے کہ وہ منشیات فروش اور جرائم پیشہ افراد کی نشاندہی کر کے پولیس کا ساتھ دیں تاکہ ایک اچھے معاشرے کی بنیاد رکھی جا سکے۔ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں خبر ہارون آباد سے۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی ہارون آباد کے سٹی صدر ملک شہاب الدین اور جنرل سیکرٹری سید نذیر حیدر شاہ نے کہا کہ پیپلز پارٹی واحد ملک کی سیاسی جماعت ہے جو ملک میں جاری تمام بحرانوں سے نکالنے کی صلاحیت رکھتی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اداروں کی خود مختاری، آئین و قانون کی بالادستی اور جمہوریت کے تسلسل کے لیے جدوجہد کی۔ سید نذیر حیدر شاہ صدر جنوبی پنجاب، سابق گورنر پنجاب احمد محمود اور عبدالقادر شاہین نے اور ان سے ملاقات کے بعد ہارون آباد میں بابر بھائی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہباز گل پر کوئی تشدد نہیں ہوا، PTI صرف ڈرامے بازی کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی اتحادی حکومت میں عوامی مسائل، بنیادی حقوق کی فراہمی کو ترجیح دیتی ہے۔ ملکی سلامتی کے اداروں کے خلاف جاری مہم میں بیان بازی قابل مذمت ہے۔ ہمارے محفوظ کل کی خاطر اپنا آج قربان کرنے والے فوجی جوان ہمارے ہیرو ہیں، جن کی قربانیوں سے آج پاکستان محفوظ ہے۔ پاکستانی قوم آزاد فضاؤں میں سانس لے رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر بے جا تنقید کا نشانہ اور الزام تراشی کرنے والے کسی رعایت کے مصدق نہیں۔ محکمہ متعلقہ اداروں کے تواسط سے ان عناصر کے خلاف کڑے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ پاک فوج کے تمام جنرل آفیسر سیلاب سے متاثرہ افراد کے لیے 1 ماہ کی تنخواہ عطیہ کریں گے۔ سینئر صحافی اصغر علی مبارک سے بیورو چیف ملک ندیم کی گفتگو۔ کور کمانڈرز آرمی فارمیشنز کانفرنس میں سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد کی ہدایت۔ قومی ایمرجنسی کے نفاذ بعد چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس میں آرمی فارمیشنز کو ملک بھر میں جاری بارش کے دوران سیلاب سے متاثر ہونے والے افراد کی ہر ممکن مدد کی ہدایت کر دی۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت جنرل ہیڈ کوارٹرز GHQ راولپنڈی میں 250ویں کور کمانڈرز کانفرنس منعقد ہوئی۔ ISPR نے کہا کہ شرکاء کو ملکی مجموعی داخلی اور خارجی سیکیورٹی بالخصوص ملک بھر میں حالیہ سیلاب اور آرمی فارمیشنز کی جانب سے جاری امدادی سرگرمیوں کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے فارمیشنز کو ہدایت دی کہ آپریشنل تیاریاں برقرار رکھیں اور خاص طور پر خیبر پختونخوا، KP اور بلوچستان میں دہشت گردی کے خلاف کوششیں جاری رکھیں۔ ISPR کے مطابق شرکاء نے غیر معمولی بارشوں اور سیلاب سے قیمتی جانوں کے ضیاع اور بنیادی ڈھانچے کو وسیع پیمانے پر نقصان پہنچنے پر گہرے دکھ کا اظہار کیا اور سیلاب متاثرین کے لیے تکلیف کم کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون کا عزم کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ڈپارٹمنٹل سپورٹس پر پابندی ختم کرنے کا اعلان۔ سینئر صحافی آصف علی مبارک سے بیورو چیف ملک ندیم کی گفتگو۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے دولت مشترکہ اور اسلامی یکجہتی گیمز میں قومی ایتھلیٹس کی نمایاں کارکردگی کو سراہتے ہوئے اعلان کیا کہ ڈپارٹمنٹل سپورٹس پر عائد پابندی ختم کر رہے ہیں۔ دولت مشترکہ اور اسلامی یکجہتی گیمز میں تمغات حاصل کرنے والے پاکستانی کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کھلاڑیوں کو مخاطب کر کے کہا کہ مجھے امید ہے کہ آپ سب کھیل کے میدان میں اور بھی مقام کامیابیاں حاصل کریں گے اور قوم کے ہونہار کھلاڑی آپ سے متاثر ہو کر مزید محنت کریں گے۔ یہ بچے ہونہار اور ہمت والے ہیں جن کا تعلق امیر گھرانوں سے نہیں بلکہ غریب گھرانوں سے ہے۔
मगर ये अजीम पाकिस्तानी हैं। उन्होंने मुतलका हुकाम पर जोर देते हुए कहा कि अगर इसी तरह मुल्क में दीगर बासलाहियत बच्चों को तलाश करेंगे तो ये मुल्क की बड़ी खिदमत होगी। वज़ीर आज़म ने दौलत मुश्तरका गेम्स में गोल्ड मेडल हासिल करने वाले 9 दस्तगीर भट्ट, शाह हुसैन, शरीफ ताहिर, अरशद नदीम और दीगर एथलीट्स को नक़द इनामात से नवाजा। दौलत मुश्तरका और इस्लामी यकजहती गेम्स में गोल्ड मेडल हासिल करने वाले एथलीट अरशद नदीम की तरफ से मिसाली गाँव और स्कूल अस्पताल बनाने के मुतालबे पर वज़ीर आज़म ने कहा कि मिसाली गाँव पर किसी वक्त में एक पॉलिसी तश्कील दी गई थी। एक और खबर शामिल करते हैं हरुणाबाद से। अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक सिटी नाज़िम मलिक सजाद अलवी ने कहा कि वफाकी हुकूमत हर मुमकिन तरीके से अवाम को रिलीफ देने में मुखलिस है, जिसका सबूत 1 करोड़ 71 लाख सार्फिन के लिए बिजली बिलों पर फ्यूल एडजस्टमेंट का खात्मा है। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ वर्से में मिले हुए मसाल के हल के लिए कामयाब जदोजहद कर रहे हैं। अवाम को भरपूर तरीके से रिलीफ की फ्राहमी, उनके मसाल के हल के बाद अपने मुकर्ररा वक्त पर आम इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया जाएगा। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए किया। कहा कि मौजूदा वफाकी हुकूमत आम आदमी का मयार ज़िंदगी बुलंद करने, उन्हें मौसर तरीके से रिलीफ की फ्राहमी के लिए मज़ीद इक़दाम करेगी। मलिक सजाद अलवी ने मज़ीद कहा कि इक़्तिदार से महरूमी की बना पर इमरान खान की ज़हनी कैफियत मशकूक हो चुकी है, क्योंकि वो मौजूद शख्सियत और कौमी इदारों पर तनकीद, धमकियों के जरिए तमाम जमहूरी और इखलाकी ज़ाब्ते पामाल कर रहे हैं। कहा कि अदलिया की मौजूद खातून मजिस्ट्रेट को धमकियां और उसके साथ साथ दीगर अहम शख्सियात की तौहीन हर हवाले से काबिल गिरफ्त है। रुख करते हैं चनियोट का। सैयद मुज़ाहिर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक चनियोट में इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब के वीएन के मुताबिक पुलिस एहलकारों की पेशा वराना इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए तरबीती कोर्सेज का सिलसिला जारी। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर असदुर रहमान ने पुलिस एहलकारों को तरबीती वर्कशॉप से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। डीपीओ ने तरबीती वर्कशॉप की अहमियत अफादियत से मुतल्लिक आगाही दी। इंचार्ज पुकार 15 ने पुलिस अफसरान जवानों को मल्टी मीडियम के मीडिया के जरिए लेक्चर दिया। पुलिस एहलकारों को पुकार 15 पर मौसूल होने वाली एमरजेंसी कॉल्स पर रिस्पॉन्स करने के तरीक़ाकार से आगाही दी गई। पुकार 15 पर मौसूल होने वाली संगीन नवैयत की कॉल से मुतल्लिक क्राइम मैपिंग, क्राइम एनालिसिस के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। क्राइम मैपिंग से क्राइम की शरह कम करने में मदद मिलेगी। गश्त का निज़ाम मज़ीद मौसर होगा। डीपीओ क्राइम एनालिसिस की मदद से क्राइम पॉकेट एरियाज की निशानदही करके क्राइम की रोकथाम के लिए मौसर हिकमत अमली बनाई जाएगी। मरहलावार तमाम पुलिस अफसरान को तरबीती वर्कशॉप करवाई जाएगी। और इधर म्यूनसिपल कमेटी गोशरा ने शहर भर में स्ट्रीट लाइट्स नस्ब करके शहरियों के लिए आसानियाँ पैदा कर दी। शहरियों में खुशी की लहर दौड़ गई। जी बिल्कुल, कुछ अरसा कबल तक गोशरा सिटी के मेन बाजारों और अहम शौराहों पर स्ट्रीट लाइट्स नहीं थी, जिसके बायस हादसात और स्ट्रीट क्राइम में बेतहाशा इजाफा हो गया। आए रोज शहरी हादसात की वजह से जख्मी होते या जराइम पेशा अफराद से लुट जाते, जिसकी मुकामी मीडिया ने खबरों के जरिए बार बार निशानदही की, जिसका नोटिस लेते हुए बल्दिया गोशरा ने न सिर्फ बाजारों में शौराहों के साथ साथ 2 पब्लिक पार्क में भी स्ट्रीट लाइट्स लगाकर शहरियों को मज़कूरा मसाइल से निजात दिला दी। म्यूनसिपल कमेटी गोशरा की जानिब से लगाई जाने वाली स्ट्रीट लाइट्स की खास बात यह भी है कि इनमें बेशतर लाइट्स सोलर सिस्टम से आरास्ता है, जिससे बिजली के बिलों से निजात के साथ साथ लोड शेडिंग की सूरत में गोशरा की सड़कें और पार्क जगमगा रहे होते हैं। इस ज़मन में गोशरा के शहरियों ने म्यूनसिपल कमेटी के अमले और असिस्टेंट कमिश्नर गोशरा के इन इक़दाम को खूब सराहा और ये उम्मीद जाहिर की कि हमारे मुआशरे के और दीगर मसाइल को भी तरजीही बुनियादों पर हल किया जाए। अवामी हलकों की जानिब से ये भी अपील की गई कि गोशरा के तमाम गली मोहल्लों में भी इसी तरह की स्ट्रीट लाइट्स लगाई जाएं ताकि शहरी जराइम पेशा अफराद और हादसात से मजीद बच सकें। रुख करते हैं नारोवाल का। BRB नहर से नामालूम लाश बरामद। BRB कैनाल डली नहर में खोखर वाली जाल के पास तैरती हुई लाश नजर आई। रेस्क्यू स्टेशन से एम्बुलेंस और रेस्क्यू व्हीकल को मूव करवा दिया गया। स्पेशल वाटर रेस्क्यू टीम ने नामालूम शख्स की डेड बॉडी को पानी से निकाल लिया। लावारिस लाश की अभी तक कोई शनाख्त ना हो सकी। रेस्क्यू 1112 ने नामालूम शख्स की डेड बॉडी को DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। आपको लिए चलते हैं पाकपतन की जानिब। ब्यूरो चीफ सेठ जफर इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक लाखों रुपए मालियत के 2 ट्रांसफार्मर चोरी। अहले इलाके का DPO नसीबुल्ला खान से नोटिस का मुतालबा। पाकपतन के थाना चक बैदी के इलाका टीबी कालूवाली से नामालूम चोर मियां अब्दुल जब्बार वट्टू और मोहम्मद अब्बास खोखर के ट्यूबवेल के लाखों रुपए मालियत के 2 ट्रांसफार्मर खंबे से नीचे गिराकर तांबे की कीमती लिगे निकाल कर ले गए। इससे कबल भी मुतअद्दिद बार कई ट्रांसफार्मर और मुख्तार अहमद रहमोन का वट्टू की 46 SP से बिजली की मोटरें चोरी हो चुकी हैं।
जिनका ताहाल कोई सुराग न लगाया जा सका। ट्रांसफार्मर चोरी करने वाले गैंग ने किसानों के नाक में दम कर रखा है। अहले इलाका ने डीएसपी सदर मलिक तसव्वुर और डीपीओ नसीबुल्लाह खान से नोटिस लेने का मुतालबा किया। एक और खबर है नारोवाल से। डीपीओ नारोवाल की क़यादत में पुलिस का मंशियात फरोशों और नाजायज असला होल्डर्स के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। डीपीओ नारोवाल अनवर सईद कंगरा की क़यादत में नाजायज असला होल्डर्स और मंशियात फरोशों के खिलाफ नारोवाल पुलिस की बड़ी कार्रवाई सामने आई। मुख्तलिफ थानों में 4 नाजायज असला होल्डर्स समेत एक बदनामे समाना मंशियात फरोश गिरफ्तार। 1 किलो 520 ग्राम चर्स, 13,000 रुपए रकम वेटक, 3 पिस्टल 30 बोर और राइफल 30 बोर बरामद। तमाम मुल्जिमान के खिलाफ अलहदा मुकदमा दर्ज करके पाबंदी सलासिल कर दिया। डीपीओ नारोवाल ने अपने इस इज़्म का इजहार किया कि जिला नारोवाल से मंशियात फरोशों और नाजायज असला होल्डर्स के खिलाफ उनका खात्मा करना और अमन का गहवारा बनाना मेरा मिशन है। इस मिशन की तकमील में नारोवाल पुलिस हुमातन कोशां है। आरिफाला को सरसब्ज़ो शदा बनाने और माहौलियाती आलूदगी पर काबू पाने के लिए मानसून शजरकारी मुहिम जारी। डिप्टी कमिश्नर पाकपतन सैयद आसिफ हुसैन शाह, असिस्टेंट कमिश्नर अजहर तारिक वटू, MSTHQ अस्पताल डॉक्टर रऊफ अलवी और तहसील फॉरेस्ट ऑफिसर ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में शजरकारी में हिस्सा लिया और अपने अपने हिस्से का पौधा लगाया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर पाकपतन सैयद आसिफ हुसैन शाह का कहना था कि दरख्त इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है। शहरी शजरकारी मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। तहसील फॉरेस्ट ऑफिसर दिलदार हुसैन कम्बो के मुताबिक मुहिम के दौरान तहसील भर में 2,60,000 पौधे लगाए जाएंगे। हासिलपुर से मोहम्मद याकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर में रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हल्का NA 164 सैयद अली ज़ैन बुखारी की वार्ड नंबर 32 सिटी हासिलपुर में कॉर्नर मीटिंग में शिरकत। अवाम की जानिब से सैयद अली ज़ैन बुखारी का शानदार इस्तकबाल किया गया। रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सैयद अली ज़ैन बुखारी ने अवाम से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हकीकी आज़ादी के लिए इमरान खान का साथ दें। हल्के की अवाम ने सैयद अली ज़ैन बुखारी की क़यादत पर एतमाद का इजहार करते हुए सपोर्ट का ऐलान किया। इस मौके पर साबिर हुसैन बलोच, मोहम्मद असलम लीडर, चौधरी आबिद, चौधरी सनी, इकबाल खरल, मौलाना तैयब बोतला, तारिक पप्पा, बाबा अब्दुल गफूर, मोहम्मद हनीफ, मोहम्मद नदीम, फ़हीम अब्बासी, आफ्ताब अहमद बलोच, हाजी मोहम्मद अशरफ, मोहम्मद अमजद, मोहम्मद वसीम, शबीर अहमद, बाबा शहजाद बलोच, मोहम्मद मुस्तफ़ा, काशिफ, नवाज बलोच, हकीम, अब्दुल रज़ाक कुरैशी, तारिक कुरैशी, बशारत काहलून समेत कसीर तादाद में अफराद मौजूद थे। और इधर शहर फरीद पाकपतन को साफ सुथरा रखने के लिए ज़िले इंतज़ामिया ने शहर को छोटे छोटे जोन्स में तकसीम कर दिया। शहरी भी इस मुहिम में ज़िले इंतज़ामिया के साथ हैं। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकपतन में डेंगू की कैंपेन के साथ सफाई मुहिम भी जारी। ज़िले इंतज़ामिया ने शहर की सफाई के लिए शहर को मुख्तलिफ जोन्स में तकसीम कर दिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर माहम आसिफ के मुताबिक मुख्तलिफ ज़िली अफसरान की ड्यूटी लगा दी गई। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर पाकपतन माहम आसिफ, सॉट अब्दुल मजीद खान, CEO म्यूनसिपल कमेटी पाकपतन, सॉट रुखसाना मंजूर भट्टी, ज़िले सदर PTI खवातीन विंग है उसको इस सुपरवाइजरी ऑफिसर्स के तहत जोन्स में तकसीम इस तरह से किया है कि हर अफसर को छोटा छोटा इलाका दे दिया है, बजाय इसके कि एक अफसर पूरे शहर को देखे। ज़ाहिर है वो भी उसके लिए मुमकिन नहीं होता कि हर जगह पे निगाह रख सके। हमने मुख्तलिफ अफसरान में छोटे छोटे एरियाज़ डिवाइड कर दिए हैं ताकि वो उन एरियाज़ को देखें और उस पर अपना काम करें। इंशाअल्लाह ताला हम पूरी उम्मीद है कि पहले से सफाई के हालात आपको बहुत बेहतर पाकपतन में नजर। खासकर कमिश्नर साहिबा की डायरेक्शन पे हमने ये हफ्ता सफाई अब शुरू की है। जैसा कि अभी एडमिनिस्ट्रेटर साहिबा ने बताया है, अब हमने शहर को 9 हिस्सों में तकसीम करके 9 ही उन पे ऑफिसर्स अपॉइंट किए हैं। वो उन हल्कों को डेली बेस पे सुबह और शाम चेक करेंगे। तो इसके अलावा जो अनअटेंडेड प्लाट्स थे जो शहर में, वो हमने सर्वे करवाया, वो 25 के करीब है। उस पे आज से काम शुरू किया है। आज हम इंशाल्लाह 5 क्लियर करेंगे। इस हफ्ते में सारे जो 25 के 25 हैं वो क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद इंशाल्लाह कोई ऐसी शिकायत नहीं रहेगी जिससे आवाम को प्रॉब्लम हो।